बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कश्मीर एक्सपर्ट डिजिटल से जाहिद तबस्सुम का आपको सलाम। आजकल सोशल मीडिया पर और मुख्तलिफ जगहों पर यह बात ज़ेर बहस आ रही है कि आज़ाद कश्मीर में एक नई सियासी जमात बनने जा रही है। क्या आज़ाद कश्मीर में नई सियासी जमात की ज़रूरत है या इसकी ज़रूरत क्यों पेश आ रही है कि आज़ाद कश्मीर में कायम जो सियासी क्लब है ये बेरोज़गारी से तंग आकर दिन रोज़ ब रोज़ नए ठिकानों की तलाश में होता है। आज़ाद कश्मीर की अगर सियासत देखी जाए तो वो लोग जो 2006 से मुख्तलिफ जमातों के अंदर रहने के बाद आज वो एक नए ठिकाने की शक्ल में आ चुके हैं। क्या आज़ाद कश्मीर में नई सियासी जमात बन पाएगी, इसको बनाने वाले कौन हैं, ये बात आज आपके साथ डिस्कस करेंगे। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने आज़ाद कश्मीर में नई सियासी जमात बनाने के लिए अपने रुखा और बिलखुसूस माजरीन के हलके से मुंतखब होने वाले अवार्ड याफ्ता MLA जिनको पार्टियां बदलने के अमूर का माहिर समझा जाता है, उनकी खिदमत हासिल कर ली गई हैं और आजकल कश्मीर हाउस में उन लोगों ने डेरे जमा कर ड्राइंग रूम में आज़ाद कश्मीर की सियासत को और आज़ाद कश्मीर की नई सियासी जमात को डिस्कस किया जा रहा है। आज़ाद कश्मीर में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रजिस्ट्रेशन की मनसूखी के बाद ये लोग नए ठिकाने की तलाश में जद्दोजहद में मसरूफ़ हैं और इनका ये कहना है कि आज़ाद कश्मीर में इस वक्त हकीकी मानों में एक ऐसी सियासी जमात की ज़रूरत है कि जो इन पार्टीज़ का मुकाबला कर सके और आज़ाद कश्मीर की आवाम को एक मरतबा फिर नए अंदाज में बेवकूफ़ बनाया जा सके। नई पार्टी का नाम क्या होगा, इस पर भी गौर व फिक्र शुरू है। गुज़श्ता दिनों वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने सदर रियासत बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी से भी मुलाकात की। उनके साथ सियासी अमूर के अलावा फ्यूचर के हवाले से भी डिस्कस की गई है। ज़राए ने हमें ये बताया है कि आज़ाद कश्मीर में जो जम्मू कश्मीर लिबरेशन लीग है, इसके नाम पर भी गौर किया जा रहा है और सदर रियासत बैरिस्टर सुल्तान महमूद की जो पार्टी थी पीपल्स मुस्लिम लीग, इसके नाम पर भी डिस्कस किया जा रहा है और थर्ड ऑप्शन के तौर पर तीसरा नाम भी ज़ेर गौर है। और इतला ये है कि नई पार्टी जो बनाई जा रही है इसका ऐलान भी दिसंबर के वस्त तक मतवक्का है और नई पार्टी बनाकर आज़ाद कश्मीर में जो PTI से मुनरिफ होने वाले अरकान असम्बली जिनका माजी ये बताता है कि उन्होंने मुख्तलिफ जमातें छोड़कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत अख्तियार की थी, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जगह न बनने की वजह से उससे भी बगावत करके अब नए ठिकाने की तलाश में निकल पड़े हैं और बड़े पैमाने पर मुजफ्फराबाद के ऐवान हों या कश्मीर हाउस हो, यहाँ पर मुख्तलिफ जगहों पर डिस्कस हो रहा है, चाय खानों में डिस्कस हो रहा है, कोसार मार्केट में डिस्कस हो रहा है। क्या इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई और इसको जो इस नई पार्टी को बनाने के लिए सबसे ज़्यादा जो मुतरक दिखाई दे रहे हैं वो माजरीन के हलके में से मुंतखब होने वाले MLA, दीगर ऐसे MLA हैं जो मुतरक हैं, जो वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर को यह मशवरा दे रहे हैं कि आज़ाद कश्मीर में आपकी क़यादत में एक नई सियासी जमात बनाई जाए जो आवाम के मसाइल हल कर सके और आवाम को इत्मीनान दिला सके। अगर थोड़ा सा माजी में जाया जाए कि जब 2006 में ऑल जम्मू कश्मीर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की हुकूमत बनी तो 4 मरतबा आज़म तब्दील हुए और जब चौधरी अब्दुल मजीद जो 2011 से 2016 तक आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म थे, इनके ख़िलाफ़ भी उसी ग्रुप ने जिसने 2006 में 3 वज़ीर आज़म तब्दील किए उन्होंने ही अटैम्प्ट की, लेकिन वो अटैम्प्ट नाकाम हुई। उसको नवाज शरीफ जो उस वक्त वज़ीर आज़म थे उन्होंने नाकाम किया, आत्म इत्मीनान कामयाब नहीं हो सकी। 2016 से 2021 तक ये मुख्तलिफ ज़राए से कोशिशें करते रहे, लेकिन मुस्लिम लीग नून के पास अक्सरियत होने की वजह से इनकी कोई भी चाल कामयाब नहीं हो सकी। जब 2021 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई तो ये लोग PTI में शामिल हो गए और हुकूमत का हिस्सा बने। सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी ने इनको उस तरीके से रिस्पॉन्स नहीं दिया, उनकी नाजायज़ डिमांड को पूरा नहीं किया तो उनके खिलाफ अदम एतमाद ला दी गई। सरदार तनवीर इलियास के दौर इक़्तिदार में यही वज़रा जो
ماضی میں بھی متحرک رہے، یہ سردار تنویر الیاس خان کے خلاف ہی متحرک ہو گئے، اور اس کے بعد اپنی اس پارٹی کے ساتھ جس کے ٹکٹ پر یہ منتخب ہوئے اس کے ساتھ بھی بے وفائی کر کے اب ایک نئے ٹھکانے کی تلاش میں ہو چکے۔ دیکھنا یہ ہے کہ جن لوگوں نے آزاد کشمیر کو پوری دنیا کے اندر، آزاد کشمیر کی اسمبلی کو، آزاد کشمیر کے عوام کو اور اس ہماری ریاست کی تذلیل کرائی، پوری دنیا کے اندر ایک مذاق بنایا کہ آزاد کشمیر میں 5 سال کے لیے مینڈیٹ حاصل کرنے والی کسی بھی جماعت کے خلاف وہ 5 سالوں میں 3 مرتبہ عدم اعتماد پیش کیا جائے، لیکن ان لوگوں کا ابھی تک نہ تو دل بھرا نہ تو ان کی جیب بھری، لیکن وہ ابھی نئے ٹھکانے کی تلاش میں نکل پڑے ہیں۔ دیکھنا یہ ہے کہ جن لوگوں نے ماضی میں یہ کام کیا اور جو لوگ ماضی کے آزمائے ہوئے ہیں وہ آگے فیوچر میں ایک نئی پارٹی بنا کر اس کا مستقبل کیا کریں گے، یہ تو آنے والے دنوں میں ہی پتہ چلے گا کہ وہ یہ کیا چال چل رہے ہیں، کیا نیا پلان لے کر آئے ہیں، کس کے کہنے پر یہ پارٹی بنا رہے ہیں اور کیوں بنا رہے ہیں۔ کیا آزاد کشمیر کے عوام ان لوگوں کی نئی پارٹی کو کامیاب ہونے دے گی یا ان کو قبول کر لے گی، جو بظاہر مشکل نظر آ رہا ہے۔ گزشتہ دنوں وزیر حکومت ملک ظفر اقبال نے مظفر آباد میں ایک پریس کانفرنس کرتے ہوئے اس نے بیوروکریسی کو آڑے ہاتھوں لیا، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ آزاد کشمیر میں یہ بیوروکریسی ہے، یہ ریاست کے ساتھ کھلواڑ کر رہے ہیں۔ اس بات کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ کیا ملک ظفر جو وزیر حکومت ہیں ان کے پیچھے وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق ہیں یا کوئی اور ہے؟ اتنی جلدی یہ بیوروکریسی کے خلاف ہو گئے ہیں؟ بیوروکریسی ان کے خلاف کون سا جال بن رہی ہے، کون سی ان کے خلاف سازش کر رہی ہے، یا کون سے ان کے جو غیر آئینی غیر قانونی احکامات ماننے سے انکار کر دیا؟ لیکن اگر ماضی کی تاریخ ہٹا کے دیکھا جائے تو بیوروکریسی ہمیشہ شراکت اقدار میں ضرور رہی ہے، لیکن حکمران طبقات جب اقدار میں آتے ہیں تو اس وقت یہ اپنے اختیارات کو استعمال کر کے بیوروکریسی کو غلط استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں، چاہے وہ ٹینڈر نوٹس ہوں، چاہے وہ ٹھیکے ہوں، چاہے کوئی بڑے میگا پروجیکٹ ہوں، وہ ہمیشہ جو بیوروکریسی سے بھی اپنا حصہ مانگتے ہیں۔ لیکن اس مرتبہ آزاد کشمیر کی بیوروکریسی نے آزاد کشمیر کے حکمرانوں کو، وزرائے حکومت کو آنکھیں دکھانا شروع کر دی ہیں، اور یہ آنکھیں جو دکھا رہے ہیں اس سے بلش ہو کر وزیر حکومت نے گزشتہ دنوں پریس کانفرنس کی۔ اس کا رزلٹ کیا نکلے گا؟ کیا آزاد کشمیر حکومت اور بیوروکریسی کے درمیان فاصلے بڑھنا شروع ہو گئے یا بڑھ چکے ہیں؟ جبکہ دوسری جانب اگر یہ دیکھا جائے کہ مسلم لیگ نون آزاد کشمیر نے بھی حکومت سے الگ ہونے کا اشارہ دے دیا ہے، اور اطلاع یہ ہے کہ آئندہ آنے والے چند دنوں میں مسلم لیگ نون آزاد کشمیر حکومت کی کسی بھی نااہلی کا، کسی بھی نقصان کا وہ حصے دار نہیں رہے گی، اور مسلم لیگ نون بھی اپنی اتحادی حکومت سے الگ ہونے کا اور فیصلہ بھی کر چکی ہے، جس کا باضابطہ اعلان 21 اکتوبر کے بعد کیا جائے گا۔ ان ساری صورتحال پر اگر نظر دہرائی جائے کہ موجودہ جو وزیر اعظم ہیں، جو اتحادی حکومت آزاد کشمیر میں بنی ہے، ان 6 مہینوں میں یہ نہ تو وزراء کو اختیارات دیے گئے، نہ آزاد کشمیر کے ترقیاتی کام کیے گئے، نہ عوام کو ریلیف مل سکا، نہ بلدیاتی نمائندوں کو ان کے اختیارات دیے گئے، نہ کسی بھی ادارے پر نظر اگر دیکھی جائے تو ہر ادارہ تباہی کے دہانے پر پہنچ چکا ہے۔ اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ کیا ان تمام حالات میں جو ریاست پیچھے جا رہی ہے، عوام کے دلوں میں نفرت پیدا ہو رہی ہے، اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ زاہد تبسم کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔